हाय हेलो नमस्ते जी सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम। पता है आज अनवर मसूद साहब की ह्यूमरस पोइट्री पर मैं रिएक्शन करूंगी और ये एक ऐसा वीडियो है जो कि मुझको पिछले 2 महीनों से रिकमेंड हो रहा है। आप लोग सब रिकमेंड कर रहे हो कि बहन, क्रश, दीदी इस पे रिएक्शन करो और पता नहीं क्यों मैं इसे डिले करती जा रही थी। जश्न रेख्ता की ये परफॉर्मेंस है, ये मुशायरा है एंड इट्स गोइंग टू बी अ फनी वन। तो फुल ऑन हंसी वाला मूड हो जाएगा। अगर कोई दुखी भी है ना अपनी जिंदगी में या फिर नॉर्मल सी जिंदगी चल रही है तो बड़ी हंसी मजाकिया वाली जिंदगी हो जाएगी। तो अपन रिएक्शन वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो हाँ क्यों नहीं किया, follow the link is given in the description. I hope you will love the comedy reels that I put there. वहाँ पे भी अपना फन चलता है, इधर भी फन, सब कुछ चलता है। इधर तो इंटेंस इमोशंस भी। जी अनवर भाई, वो मैं गुजरावाले में पढ़ रहा था, डॉक्टरों ने मुझे बुलाया तो माइक उनका ख़राब हो गया। एक डॉक्टर साहब उठे और करीबी मस्जिद का माइक उठा लाए। और वो जब मेरे पास आया मैंने फौरन कहा कि मस्जिद का ये माइक जो उठा लाए हो अनवर, क्या जानिए किस वक्त अज़ान देने लगे। भाई क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। मैंने अर्ज किया कि इन्होंने बड़ा पुरतकल्लुफ़ तारुफ कराया है। वाह, मुझे कोई दावा नहीं, मेरी जो खाक साराना सा मेरा कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ इतना है कि मैंने लोगों के होठों से बातें लेके उनके कानों को वापस कर देने की। वाह वाह वाह, क्या कहने हैं, वाह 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 जी। तो ये जो जश्न रेख्ता है, मैं इसकी इंतज़ामिया को बहुत मुबारक देता हूँ। और भाई इसकी लाउडनेस बढ़वा दीजिए वहीं से प्लीज। ये कुछ अजीब सी बातें हैं और वैसे ये मेरी जिंदगी का पहला मुशायरा है जिसमें सामईन को अंधेरे में रखा गया है। वाह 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 वाह, क्या बात है, वाह वाह वाह। देखिए लाइट आ गई, देखो ना अब नजर आए। जी, गुजारिश ये है वाह कि मैं बहुत मुबारक देता हूँ इनको। और इतना अजीम शान सिलसिला है और उर्दू की तरक्की और तरवीज के लिए उनकी ये कोशिश देखकर मुझे इतनी खुशी हुई है जो अनबयानेबल है। हमारे शुक्रिया। और जिस सलीके से आपने शोरा को दाद दी है, मैं उस सलीके की आपको दाद देता हूँ। आज फेस्टिवल में एक छोटी सी बच्ची 6-7 साल की हो गई, वो मेरे पास आ गई और मुझे कहती है कि अंकल मैं आपको अपना एक कथा सुनाऊं। हाँ, तो फिर उसने मुझे सुनाया। उसने बड़े मासूम, बड़े मीठे और बड़े कोमल लहजे में मेरा कथा मुझे सुनाया। मैं क्यों ना उससे आगाज करूं। क्या कहने, वाह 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 वाह। वो था कि उर्दू से हो क्यों बेजार, वाह, उर्दू से हो क्यों बेजार, इंग्लिश से क्यों इतना प्यार, वाह, छोड़ो भी ये रट्टा यार, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं अनवर साहब, वाह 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 वाह। मुकर्रर
آپ نے فرمایا مقرر، تو میں پڑھ رہا تھا کہیں مشاعرہ، تو ایک صاحب، آپ ماشاءاللہ جانتے ہیں آداب سماعت کے کہ دوسری دفعہ شعر سننا ہو تو مقرر کہتے ہیں یا دوبارہ کہتے ہیں۔ ایک آدمی مشاعرے میں بیٹھا، اس کے ذہن میں دونوں لفظ آ گئے اور وہ ایک بن کے نکلے، کہتا ہے دوبرر ارشاد۔ تو میں دوبرر پڑھتا ہوں جی، اردو سے ہو کیوں بیزار، انگلش سے کیوں اتنا پیار، چھوڑو بھی یہ رٹا یار، ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار، ٹوئنکل ٹوئنکل۔ تو اصل میں مزاح کے بارے میں میرے نزدیک مزاح وہ ہے، کہا وہ ہے جسے نچوڑیں تو اس میں سے آنسو ٹپک۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ میرا مزاح مکئی کی طرح ہے، جب جلنے لگتی ہے تو مسکرانے لگتی ہے۔ واہ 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 واہ۔ جی تو اصل میں مزاح جو ہے، کسی نے مجھے انٹرویو میں پوچھا انور صاحب مزاح کیا ہوتا ہے، میں نے کہا اس میں ایک اور نقطہ ڈال لو، یہ مزاج ہوتا ہے۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ ہمارے ایک بزرگ تھے، ان کے روئے میں مزاح تھا۔ ناشتے کے وقت ان کی بہو نے کہا چاچا جی میں تو انو انڈا بنا دیا، نہیں پتر تو منو بندہ ہی رہن دا۔ واہ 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 واہ۔ بڑی ایک دلچسپ بات سناؤں، میری مادری زبان پنجابی ہے جی، میرے بچوں کی مادری زبان اردو ہے۔ واہ کیا بات۔ ہاں مجھے اردو ہے پنجابی سے بھی بڑھ کر عزیز، شکر ہے انور میری سوچیں علاقائی نہیں۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ علاقے پہ ڈپینڈ نہیں کرتی ان کی سوچ۔ فارسی میری تدریسی زبان ہے، میں نے 35 برس تک فارسی پڑھائی ہے۔ واہ، فارسی کا ایک لفظ ہے برگریز، خوشبیر، برگریز کا مطلب ہے خزاں کا موسم، پت جھڑ اس کا متبادل ہے۔ تو میں نے شعر کہا برگریز کا مطلب خزاں ہے، ان کے بغیر فصل بہاراں بھی برگریز، ہائے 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 ہائے، ان کے بغیر فصل بہاراں بھی برگریز، وہ ساتھ بیٹھ جائیں تو رکشہ بھی مرسیڈیز۔ واہ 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 واہ۔ ساتھ بیٹھ جائے تو رکشہ بھی مرسیڈیز ہے۔ بھائی کیا کہنے ہیں انور صاحب، یہ شعر تو دوبرر ہونا ہی چاہیے۔ ان کے بغیر فصل بہاراں بھی برگریز، وہ ساتھ بیٹھ جائیں تو رکشہ بھی مرسیڈیز۔ یہ باہمی کشش کا کرشمہ ہے دوستو، اور رشوت ہمیں عزیز ہے، رشوت کو ہم عزیز، واہ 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 واہ، رشوت ہمیں عزیز ہے، رشوت کو ہم عزیز۔ عجیب اتفاق ہے کہ میں جب گھر سے چلا تو جب میں جہاز پہ بیٹھا تو میں نے دیکھا کہ میں اپنی اینک بھول آیا، پاکستان میں اینک بھول آیا ہوں۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اینک کے بغیر جو دشواریاں پیش آ سکتی ہیں، تو وہ ان پر میں نے پھر قطع لکھا، آپ کی نظر ہے کہ لطف نظارہ ہے اے دوست اسی کے دم سے، واہ، یہ نہ ہو پاس تو پھر رونق کے دنیا کیا۔ کیا بات ہے، لطف نظارہ ہے دوست اسی کے دم سے، یہ نہ ہو پاس تو پھر رونق کے دنیا کیا ہے، تیری آنکھیں بھی
कहाँ मुझको दिखाई देती, और मेरी ऐनक के सिवा दुनिया में रखा गया। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं। वाह वाह वाह, मेरी ऐनक के सिवा दुनिया में रखा क्या है। ये दोनों मुल्कों का मसला, यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस है, यही ले दे के, यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस है। तुम ही कहो कि मैं क्यों इससे तोड़ लूं नाता, करूंगा क्या जो करप्शन भी छोड़ दी मैंने, और मुझे तो और कोई काम भी नहीं आता। वाह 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 वाह, मुझे तो और कोई काम वाह भी नहीं आता। ये ऐनक की बात हो रही थी पिछले दिनों, मैंने क्या कहने। ऐनक, मुझे एक तजुर्बा पेश आया, याद रखिए शायरी तजुर्बे की प्रोडक्ट है। बेशक है जी। तो मैंने वो लिखा कि नजदीक की ऐनक से उसे कैसे मैं ढूंढूं। वाह नजदीक की, वाह, नजदीक की ऐनक से उसे कैसे मैं ढूंढूं, जो दूर की ऐनक है कहीं दूर पड़ी है। वाह, क्या कहने, क्या कहने। वाह, अच्छा जी, अच्छा मैं आपकी फरमाइशें मुझे मौसूल हो रही हैं, आप बेफिक्र मंद हो जाएं। बेफिक्र डाक का निज़ाम ठीक है। एक साहब अभी मेरी तस्वीर खींच के ले गए हैं जी, उनके बारे में। फोटोग्राफर की एक आदत होती है, मैंने उसे बयान कि भूले से हो गई है अगरचे ये उससे बात। क्या बात है। भूले से हो गई है अगरचे ये उससे बात, ऐसी नहीं ये बात जिसे भूल जाइए, ऐसी नहीं ये बात जिसे भूल जाइए। है किस बला का फोटोग्राफर सितम जरीफ मैयत से कह रहा है जरा मुस्कुराइए। वाह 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 वाह, शरीर से कह रहे जरा मुस्कुराइए। क्या कहने। मैं दोबारा अर्ज कर रहा हूँ, दोबारा भूले से हो गई है अगरचे ये उससे बात, वाह, ऐसी नहीं ये बात जिसे भूल जाइए। बहुत खूब। है किस बला का फोटोग्राफर सितम जरी मैयत से कह रहा है जरा मुस्कुराइए। वाह, हाँ जी। एक खातून है, बड़ी मुअज़्ज़ज़ खातून, और एक बड़े मुअज़्ज़ज़ से मर्द से गुफ्तगू कर रही है, तो मैंने ज़रा सुन लिया है। वाह, तो मैंने ज़रा ओवर हियर की है। तो वो कह रही है उससे कि लोग तो रहते हैं हर लम्हे टोह में ऐसी बातों की। वाह, लोग तो रहते हैं हर लम्हे टोह में ऐसी बातों की, प्यार मोहब्बत के हैं दुश्मन दिल के ऐसे काले हैं। देखिए कुछ मोहतात ही रहिए इस जासूस जमाने से, मैं भी बच्चों वाली हूँ और आप भी। क्या कहने हैं। वाह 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 वाह, क्या सुन लिया। वाह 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 वाह, दोबारा वाह। लोग तो रहते हैं हर लम्हे वाह। टोह में ऐसी बातों की, प्यार मोहब्बत के हैं दुश्मन दिल के ऐसे काले हैं। देखिए कुछ मोहताती रहिए इस जासूस जमाने से, मैं भी बच्चों वाली हूँ और आप। अच्छा जी, एक बीमा कंपनी का एजेंट है जी, वो जो है, तो बीमा कंपनी का एजेंट किसी इंश्योरेंस एजेंट किसी को कायल कर रहा है बीमा करना, कहता है कह रहा है आप कराएं हमसे बीमा,
آپ کرائیں ہم سے بیمہ، چھوڑیں سب بندشوں کو، اس خدمت میں سب سے بڑھ کر روشن نام ہمارا ہے، خاصی دولت مل جائے گی آپ کے بیوی بچوں کو، آپ تسلی سے مر جائیں باقی کام ہمارا۔ واہ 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 واہ، آپ تسلی سے مر جائیں باقی کام ہمارا ہے، LIC کے ایجنٹ، پھر زحمت ہوگی۔ یہ ہر شعر پہ دوبر کیونکہ ہر شعر ایسا ہے کہ دوبارہ تو چاہیے۔ آپ کرائیں ہم سے بیمہ، چھوڑیں سب بندشوں کو، اس خدمت میں سب سے بڑھ کر روشن نام ہمارا ہے، خاصی دولت مل جائے گی آپ کے بیوی بچوں کو، آپ تسلی سے مر جائیں باقی کام ہمارا ہے۔ ایک بات، اکبر الہ آبادی کے زمانے میں انگریزی ابھی ہماری اردو میں زیادہ شامل نہیں ہوئی تھی، اس لیے مزاح پیدا کرنا آسان تھا۔ اب انگریزی کے ساتھ مزاح پیدا کرنا بڑا مشکل، کیا بات ہے، کیونکہ اب انگریزی اتنی دخیل ہو چکی ہے ہماری اردو میں کہ اتنی داخل ہو چکی، اب یعنی داخل ہو چکی ہے بڑی، تو وہ لیکن ایک لفظ میں نے انگریزی کا استعمال کیا ہے، محمد علی صاحب، جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، واہ، گندم کیا ہوتا ہے کامنٹس میں بتاؤ۔ گیہوں کی مہک، مجھے نہیں جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، واہ، گوندھی ہوئی گیہوں میں کہانی ہے ہماری، کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، گوندھی ہوئی گیہوں میں کہانی ہے ہماری، روٹی سے ہمیں رغبت دیرینہ ہے انور، یہ نان کمٹمنٹ پرانی ہے، واہ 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 واہ، نان کمٹمنٹ پرانی ہے، یہ نان کمٹمنٹ پرانی ہے۔ آج کل ایک زمانے میں پہلے بتا دوں، قطعات جو لکھتے تھے لوگ وہ کئی شعروں کے ہوتے تھے، 100 شعر کا بھی قطع ہوتا تھا، آج کل اخباروں میں پاکستان میں صرف 4 مصرے کا قطع چھپتا ہے جی۔ تو ایک میں قطع سناتا ہوں کہ وہ ہے کہ موٹے شیشوں کی ناک پر اینک، واہ، موٹے شیشوں کی ناک پر اینک، کان میں آلہ سماعت ہے، واہ، منہ میں مصنوعی ایک بتی سی، چوتھے مصرے کی کیا ضرورت ہے؟ واہ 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 واہ، کامنٹس میں بتا دو۔ میں کیا کہنے، واہ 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 واہ، مطلب ایک دانت بچا ہے منہ میں۔ آپ نے ایک افیونی ہے، نشہ باز ہے، دوسرے سے پوچھ رہا ہے کبھی مل جاتا ہے نشہ وشہ آج کل مل جاتا ہے، تو وہ اسے جواب دیتا ہے، اقبال کو میں نے کوٹ کیا ہے کہ کبھی ہو گیا، وہ دوسرے کو کہتا ہے کبھی ہو گیا میسر نہ ہوا کبھی میسر، واہ، سرے عام کیا کہوں میں کہ یہ راز کی ہیں باتیں، واہ، افیم، سرے عام کیا کہوں میں کہ یہ راز کی ہیں باتیں، کبھی میں نے کش لگایا کبھی کش نہیں لگایا، واہ، کبھی میں نے کش لگایا کبھی کش نہیں لگایا، کش نہیں لگایا، اسی کش بکش میں گزری میری زندگی کی راہ۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے، کیا فنکاری ہے، واہ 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 واہ، اسی کش بکش دوستو کیا فن ہے، دیکھیے، واہ واہ واہ، کش مکش، عید کے دنوں میں ہمارے ہاں جو درزی ہوتے ہیں، ٹیلرز، ان کے پاس بڑی بھیڑ ہوتی ہے، تو اس میں وہ بھیڑ میں ان سے عجیب حرکتیں ہوتی ہیں۔ میرے ساتھ درزی نے کیا کیا کہ بخیا تو اس سے ایک بھی سیدھا نہیں لگا، واہ، بخیا تو اس سے ایک بھی سیدھا نہیں لگا، آڑا لگا دیا کوئی ترچھا لگا دیا، واہ، ٹیلر کی بدحواسیاں مجھ سے نہ پوچھئے، اس نے میری قمیض میں نیفا لگا دیا۔
देखो नेफा का मतलब पता तो नहीं, वाह। पर फनी लगा मुझे। हाँ अच्छा जी, एक बात वाह वाह वाह। मुझे बड़ा लुत्फ आ रहा है, आप इतनी मोहब्बत से सुन रहे हैं। एक मसला ऐसा है जिस पर सूफियाए किराम ने और फलसफियों ने बड़ा गौर किया, और वो मसला है टाइम का, कि वक्त क्या चीज़ है। वाह मैं ना फलसफी ना सूफी, बस इतना जानता हूँ, वक्त वो चीज़ है जो कलाइयों से चूड़ियाँ ले जाता है और झुर्रियाँ दे जाता है। क्या कहने हैं, वाह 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 तो नहीं यार, ये कुछ ज्यादा तगड़ा था, कुछ ज्यादा ही था ये। वाह वाह वाह। और उस पर कथा सुनिए है जी, बर्पा यानी टाइम क्या क्या तब्दीलियां बर्पा कर, बच्चा जवान हो जा, जवान बूढ़ा और फिर गया। वाह। तो ये है बर्पा किए वो दौर ज़माने तग़य्युरात, वाह गाड़ी नई थी जिसका खटारा बना दिया, छोड़ा नहीं किसी को भी यलगार वक्त ने, आखिर खजूर को भी छुआरा बनाया। वाह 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 वाह। यार यार ये बात बहुत सच्ची है, बात बहुत अच्छा सच्ची है। तो जी अब फरमाइश जी, पंजाबी की फरमाइश हुई है जी। मेरी एक नज़्म है बनैन जी। अच्छा आप हैरान हो गए, मैं कनाडा में गया तो एक बच्ची 4 साल की, जैसे आज बच्ची मिली, उसने मुझे मेरी नज़्म सुना दी। तो उसका बाप कहता है ये हैरत की बात नहीं, हैरत की बात ये है कि इसने जब याद की थी ये 2.5 साल की। वाह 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 वाह। और मुझे बड़ी खुशी, मैंने आपको एक लतीफ़ा भी सुनाता जाऊं। मुझे बुलाया फैसल यूनिवर्सिटी के, ज़र यूनिवर्सिटी के बच्चों ने, अमीर मुशायरा। तो मैं गया तो वहाँ, ये सच्चा वाक़या है, मैं वहाँ पहुँचा तो वाह। तो लड़कों ने मुझे हार पहनाया। अच्छा मैं ये अर्ज कर चुका हूँ कि मेरी बीवी, बल्कि यह मुजफ्फर, उसके बुजुर्ग मुजफ्फर नगर के रहने वाले थे, तो मेरी बीवी को पंजाबी आती ही नहीं है जी। तो उसने ज़िंदगी में एक दफ़ा पंजाबी का एक जुमला बोला, और वो सुनाना है आपको। तो लड़कों ने क्या किया, मुझे हार पहनाया। लो जी, इतना लंबा हार कि मेरे टखनों से टकराता था, मेरे गिट्टिया नाल बाजदा से। तो उसके नीचे गत्ता, गत्ते के ऊपर एक सुनहरी कागज, और उस पे लिखा हुआ था शादी मुबारक हो। और मैं बड़ा हैरान, शादी मुबारक। परवीन ने कहा कि बच्चे हमारे अहद के चालाक हो गए, इतने चालाक हो गए, एक ही हार से एक दूल्हा को भी भुगता दिया, एक शायर को भी फारिगा। सही में यार। अच्छा बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई। मैंने जब ये वाक़या नकल किया, अपनी वाइफ को सुनाया, उस दिन उसने पंजाबी बोली, कहती है फिर तुसी कल्ले ही आ गए हो। हाय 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 हाय। वाह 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 वाह। मेरा ख्याल है मैं कुछ, देखो मैंने उर्दू में भी लिखा, पंजाबी में भी, फारसी में भी, और मैं एक संजीदा गज़ल भी सुनाना चाहता हूँ आपको। और बड़ी खुशी मिलके, हाँ जी, इस गज़ल है, ये कह रहे हैं कुछ, इस इब्तिदा की सलीके से इंतहा करते। वाह। इस इब्तिदा की सलीके से इंतहा करते, वो एक बार मिले थे तो फिर मिला करते। वाह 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 वाह। वो एक वाह, बार वाह। मिले थे तो फिर मिला करते, किवाड़ गर्ज मुकफ्फल थे उस हवेली के, वाह। मगर फकीर गुजरते रहे सदा। क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। अजीजा ने मन, मैं दुबई में पढ़ रहा था मुशायरा, जब मैंने ये शेर पढ़ा तो एक लड़का उठा, ये भी सच्चा वाकया, कहने लगा, कहता है प्रोफेसर साहब
میں آپ کو آپ کے اس شعر کا مطلب سمجھاؤں؟ واقعی. اور اس نے بہت اچھی بات کی. اس نے کہا دنیا میں کئی لاکھ پیغمبر، رسول، رشی، منی، بڑے بڑے لوگ آئے، انہوں نے انسانوں کے دلوں پر دستک دی، لیکن وہاں تو تالے پڑے تھے. واہ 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 وہاں تو تالے پڑے کیا کہنے ہیں، واہ واہ. لیکن انہوں نے اپنا مشن نہیں چھوڑا، وہ مایوس نہیں ہوئے. لا تقنطوا من رحمت اللہ. ہیں جی، تو کباڑ گرچہ مکفل تھے اس حویلی کے، مگر فقیر گزرتے رہے صدا کرتے. واو، وہ بچے نے بھی بہت تگڑا ایکسپلین کیا مگر فقیر گزرتے رہے صدا کرتے. اور تیری شعر سنیے، تیری جفا کا فلک سے نہ تذکرہ چھیڑا. واہ، ہنر کی بات کسی کم ہنر سے کیا کرتے. کیا کہنے ہیں، واہ واہ تیری واہ جفا واہ. کا فلک سے نہ واہ واہ تذکرہ چھیڑا. ہنر کی بات کسی کم ہنر سے کیا کرتے. اور تجھے نہیں ہے ابھی فرصت کرم نہ سہی، اور تھکے نہیں ہے میرے ہاتھ بھی دعا. واہ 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 واہ. تجھے نہیں ہے ابھی فرصت کرم نہ سہی، واہ، تھکے نہیں ہیں میرے ہاتھ کیا بھی کہنے، دعا کرتے. چکیں گری تھی دریچوں پہ 400 انور، واہ، نظر جھکا کے نہ چلتے تو اور کیا کرتے. واہ. اور کیا کرتے. ایک اور سنجیدہ غزل سن لیجئے، پھر پنجابی کا میں سنا. ٹائم مجھے بتا دیجئے میرے پاس کتنا. اچھا جی، ایک غزل سنی. اب کہاں سنیے، اب کہاں اور کسی چیز کی جا رکھی ہے. نو پلیس فار اینی تھنگ ایلس. اب کہاں اور کسی چیز کی جا رکھی ہے، دل میں ایک تیری تمنا جو بسا رکھی ہے. اور سر بکف میں بھی ہوں، میں نے بھی سر ہتھیلی میں رکھا ہوا ہے، تیرے پاس بھی تلوار ہے. سر بکف میں بھی ہوں، شمشیر بکف ہے تو بھی. تو نے کس دن پہ یہ تقریب اٹھا رکھیا، تو نے کس دن پہ یہ تقریب اٹھا رکھی ہے. اور عزیزو شعر سنو. دل سلگتا ہے تیرے سرد رویے سے میرا، دیکھ اس برف نے کیا آگ لگا رکھی. کیا بات ہے. دل سلگتا ہے تیرے سرد رویے سے میرا، دیکھ اس برف نے کیا آگ لگا رکھی. آئینہ دیکھ ذرا، کیا میں غلط کہتا ہوں؟ واہ، تو نے خود سے بھی کوئی بات چھپا. واہ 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 واہ. آئینہ دیکھ ذرا، کیا میں غلط کہتا ہوں؟ تو نے خود سے بھی کوئی بات چھپا رکھی ہے. اور جناب، جیسے تو حکم کرے دل میرا ویسے دھڑکے. واہ، یہ گھڑی تیرے اشاروں سے ملا رکھی ہے، یہ گھڑی تیرے اشاروں سے ملا رکھی ہے. اور گوہر اشک سے خالی نہیں آنکھیں انور، یہی پونجی تو زمانے سے بچا رکھی. یہی پونجی. بنین جی، بنین سن لیجئے جی. جی ہاں. تو پچھلے دنوں لاہور میں ایک مشاعرہ ہوا. ایک لڑکا لے کے آیا ایک بہت بڑا بانس، پنجابی میں کہتے ہیں ڈانگ. اس ڈانگ اتے انہیں بنین ٹنگی، پھٹی پرانی. اب یہ وہ لڑکا منہ سے نہیں بولا، فرمائش ہو رہی ہے بنین سناؤ. عزیزو، جن کی ڈانگ بولتی ہو ان کو خود بولنے کی ضرورت نہیں رہتی. تمہاری بحث کیسے ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے، اب اس لاٹھی کی ذات پر جو بھی آئے سو ہمارا ہے. مذمت کاریوں سے تم ہمارا کیا بگاڑو گے، اور تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا. واہ واہ واہ. تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا. ہاں جی. تو بہرحال یہ اس نظم کے کئی زبانوں میں
ترجمے ہو چکے اللہ کے فضل سے، اور اس پر بڑے تبصرے لکھے گئے، چھوٹی 5 منٹ میں نے لکھی تھی. تو یہ نظم جو ہے اس پر جو میرے من کو بھایا ہے وہ تبصرہ یہ ہے کہ انور مسعود کی بنیان جو ہے وہ مغربی کلچر ہے جسے ہم پہننے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمیں پورا نہیں آتا. تو وہ یہ ہے. وہاں تو پاکستان میں اب لوگ میرے ساتھ اس طرح پڑھتے ہیں بچے اسکولوں میں جیسے لب پہ آتی ہے جی. بنین لینڈ جانتے ہو؟ بنین لینڈ جانتے ہو؟ بنین لے کے شاباش شاباش. بنین لینڈ جانتے ہو؟ بنین لے کے آندے ہو پاندے ہو تو پہندی نہیں. بنین لینڈ جانتے ہو؟ بنین لے کے آندے ہو پاندے ہو تو پہندی نہیں. پی جائے تے لیندی نہیں، لے جاتے دوجی واری پان جوگی رہندی نہیں. شاباش تہاں آؤندی، مینوں کیوں بلایا بنین لینڈ جاندے ہو؟ بنین لے کے آندے ہو پاندے ہو تو پہندی نہیں. پی جاتے لیندی نہیں، لے جاتے دوجی واری پان جوگی رہندی نہیں. بنین میں دیاں گا، بنین میں دیاں گا، پاؤ گے تے پی جائے، لاؤ گے تے لے جائے، لے جائے تے دوجی واری پان جوگی رہ جائے. بنین میری ودیا، بنین میری ٹاپ دی، وڈیاں نو پوری آوے نکیاں دے ناپ دی. وڈیاں نو پوری آوے نکیاں دے ناپ. چیز ہوئے اصلی تے منہوں پئی بولدی، ਧੁੱਪ ਨਾਲੋਂ ਗੋਰੀ ਲੱਗੇ ਰੱਸੀ ਉੱਤੇ ਡੋਲਦੀ. ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੋਇਆ ਇਟ ਸ਼ਾਈਨਸ ਲਾਈਕ ਅ ਬ੍ਰਾਈਟ ਔਨ ਦਾ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਲਾਈਟ. ਧੁੱਪ ਨਾਲੋਂ ਗੋਰੀ ਲੱਗੇ ਰੱਸੀ ਉੱਤੇ ਡੋਲਦੀ. ਜਿੰਨੇ ਵਰੇ ਚਾਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਹੰਡਾ ਲਓ, ਫਿਰ ਭਾਵੇਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਾਂਗੀਆ ਬਣਾ. Wow, it's over. Just wow, मुझे नहीं पता था कि इतने फनी है. एंड यू नो बहुत बार ऐसा होता है कि जो बहुत बुजुर्ग वाले शायर होते हैं उनसे रिलेट नहीं कर पाते हम जैसे यूथ, पर इनके केस में ऐसा बिल्कुल नहीं था यार. इनके केस में इट वाज लाइक जस्ट वाओ, हंसी आ रही थी भयंकर वाली. ऐसा फील हो रहा था कि बुढ़ापे में ना मुझे भी ऐसे ही हंसाने वाला बनना है लोगों को, क्योंकि देखो जैसा इन्होंने बोला और जैसा डिज़ाइन किया गया है इस दुनिया को, हर किसी ने बुढ़ा होना है, हर किसी को यू नो रिंकल्स होंगे. बहुत देखो 100 साल के हो जाओगे तो रिंकल्स होंगे ही ना आपके. तो दैट्स द रियलिटी ऑफ लाइफ. आई लव दीज काइंड ऑफ ओल्ड पीपल यार. मुझे बहुत मतलब इन लोग की कंपनी मुझे बहुत पसंद है. एंड मैंने फर्स्ट टाइम किसी इतने फनी शायर को सुना है. अभी तक मैं ऐसे रोमांटिक वाली शायरी सुनती थी, इंटेंस वाली यू नो पेट्रियाटिक भी सुनती थी, बट ऐसी फनी वाली जेन्युइनली फर्स्ट टाइम ही सुनी. इट वॉज मोर फनियर देन अ स्टैंड अप कॉमेडी. यार आजकल के लोगों की स्टैंड अप कॉमेडी को भी फेल कर दिया इन्होंने. इतने सारे पॉइंट्स इस वीडियो के अंदर ऐसे थे कि मेरे को फूट फूट के हंसी आ रही थी और मैं हंस भी रही थी. हो सकता है मेरी आवाज़ ने वीडियो के बीच में आपको डिस्टर्ब करा क्या? अगर कर दिया हो तो आई एम नॉट सॉरी, ठीक है यार. अब हंसी आएगी तो हंसेंगे ही ना, आप भी हंसे ही होगे. चलो ठीक है, दैट इज इट फॉर टुडे. थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए. आपको और कैसे रिएक्शन वीडियो चाहिए, किस टॉपिक पे चाहिए, आप कमेंट्स में बताइए. मैं रीड करूंगी, सर्च करूंगी और फिर रिएक्ट कर दूंगी. इतना सिंपल है, बस आपको अपने दिल की बात मुझे बतानी है. और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी करना है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में. वहाँ पे मेरे फनी वीडियोस आते हैं. इनके जितना फनी मैं नहीं हूँ, पर हाँ मैं भी बहुत फनी हूँ.